हेलो दोस्तों, मैं उमैर फैज़ी आप सभी का आपके अपने ही यूट्यूब चैनल उरूज उर्दू में इस्तकबाल करता हूँ। दोस्तों, आज की इस क्लास में हम लोग हकीम मोमिन खान मोमिन, मोहसिन काकूरवी, दाग दहलवी, सर सैयद अहमद खां, मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद और डिप्टी नज़ीर अहमद के अहम अहम पहलू को एक लाइन में देखने वाले हैं। जो अभी अभी नए साथी जुड़े हुए हैं उनको बता दें कि डी ट्रिपल एस बी का जो एग्ज़ाम 13 अक्टूबर को होने वाला है, उसका फ्री रिवीजन बैच शुरू हो गया है। अगर आप रिवीजन करना चाहते हैं डी ट्रिपल एस बी के 13 अक्टूबर के एग्जामिनेशन की, तो आप हमको सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले मोमिन खान मोमिन को देख लेते हैं। असली नाम इनका मोहम्मद मोमिन खान था। तखल्लुस ये क्या इस्तेमाल करते थे? तखल्लुस ये मोमिन ही इस्तेमाल करते थे। एक मिनट। असल नाम मोहम्मद मोमिन, तखल्लुस मोमिन इस्तेमाल करते थे। पैदाइश उनकी कब हुई थी? 1801 दिल्ली में हुई थी। वफ़ात कब हुई थी? 1852 दिल्ली में ही हुई थी। और वालिद का क्या नाम था इनके? गुलाम नबी खान था। क्या समझ में आया? क्या कि मोहम्मद मोमिन इनका असल नाम था, तखल्लुस मोमिन था, पैदाइश 1801 दिल्ली में हुई थी और वफ़ात 1852 दिल्ली में हुई थी। वालिद का नाम गुलाम नबी था। मोमिन का ख़ानदानी पेशा डॉक्टरी का था, यानी तिबाबत का था। डॉक्टर थे, ख़ानदानी पेशा थे, तबीब थे। और मोमिन मसलक से वहाबी थे और हाफिज़ कुरान भी थे। क्या थे? मसलक से ये वहाबी थे। जैसे मुस्लिमों में मसलक होता है ना, तो मसलक से ये वहाबी मसलक के थे और ये हाफिज़ कुरान भी थे। मोमिन हाफिज़ कुरान भी थे। इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। हकीम गुलाम नबी खां के मुर्शिद शाह अब्दुल अजीज़ ने, यानी हकीम गुलाम नबी खां कौन है? यही है इनके वालिद गिरामी। ठीक है, इनके वालिद के मुर्शिद जो थे शाह अब्दुल अजीज़ ने मोमिन की पैदाइश पर कान में अजान दी थी। किसने? जब ये 1801 में मोमिन पैदा हुए तो इनके जो वालिद हैं, इनके मुर्शिद थे जिनका नाम था शाह अब्दुल अजीज़, उन्होंने मोमिन के कान में अजान दी थी। ठीक है, और मोमिन का नाम तजवीज़ किया था, और मोमिन का नाम मोमिन तजवीज़ किया था। ठीक है, हालांकि घर वालों ने हबीबुल्लाह नाम रखा था। क्या रखा था? मोमिन का नाम क्या रखा था? हबीबुल्लाह रखा था। लेकिन शाह अब्दुल अजीज़ जो कि मोमिन के वालिद के मुर्शिद थे, उन्होंने क्या नाम तजवीज़ किया? मोमिन नाम तजवीज़ किया। ठीक है, मोमिन की शायरी के उस्ताद शाह नसीर थे। कौन थे? मोमिन के शायरी के उस्ताद शाह नसीर थे। इनकी खसूसियत ये है कि ये किसी दरबार से वाबस्ता न थे। यानी मोमिन की खसूसियत क्या है? मोमिन की खसूसियत ये है कि ये किसी भी दरबार से जुड़े हुए नहीं थे, किसी भी दरबार से वाबस्ता ना थे। ठीक है, रियाजी, नजूम, शतरंज और मौसीकी के माहिर थे ये। क्या थे? रियाजी रियाजी, नजूम और शतरंज और मौसीकी के माहिर थे ये। कौन? हकीम मोमिन खान मोमिन। घर के कोठे से गिरने से हाथ पांव टूट जाने की वजह से मौत हो गई थी। अब यहाँ पर एक चीज ध्यान दे दीजिए कि जैसे ये गिरे घर के कोठे से गिरे, तुरंत इनकी मौत नहीं हुई थी, बल्कि घर के कोठे के गिरने के 4 महीना बाद इनकी मौत हुई थी। ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा कि जब ये घर के कोठे से गिरे थे, उसके 4 महीने बाद इनकी वफात हुई थी, यानी इनकी मौत 4 महीने बाद हुई थी। और तजवीज़ ये की जाती है कि यही जो कोठे से गिरे थे, इसी की वजह से इनकी वफात हुई है। मतलब हाथ पैर टूट गए थे, उसके बाद से इनकी तबीयत खराब होती ही गई। ठीक है ना, तो इसी वजह से बोला जा रहा है कि कोठे के गिरने से इनकी मौत हो गई थी। जबकि कोठे से जब गिरे थे ये, उसके 4 महीना बाद इनकी वफात हुई है। ये चीज आप ध्यान में रखेंगे। ठीक है, इस हादसे की तारीख दस्तो बाजुओं बशिकस्त के जरिए निकाली गई। ठीक है, दस्त मिस होता है हाथ, बाजू मिस होता है बाजू, बशिकस्त मिस होता है शिकस्त खा जाना या टूट जाना कह सकते हो, के जरिए निकाली गई इस हादसे की तारीख। कहने का मतलब वही है कि जो गिरे थे 4 महीने बाद इनकी देहांत हुई, वफात हुई, और उसी की वजह से उस हादसे को जोड़ दिया गया है कि उसके बाद से इनकी तबीयत ही ठीक नहीं हुई। इसी वजह से बोला जा रहा है कि ये जो कोठे से गिरे थे, इसी वजह से इनकी मौत हो गई थी, यानी इनकी वफात हो गई थी। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। मोमिन खान मोमिन का पूरा नाम मोहम्मद मोमिन खान था। तखल्लुस मोमिन इस्तेमाल करते थे। पैदाइश 1801 में दिल्ली में हुई थी, वफात 1852 में दिल्ली में हुई थी, यानी 51 साल की ये उम्र पाए हुए थे। वालिद का नाम गुलाम नबी था और गुलाम नबी इनके वालिद थे, और इनके मुर्शिद शाह अब्दुल अजीज थे, जिन्होंने मोमिन के कान में अजान दी थी और मोमिन नाम को तजवीज़ किया था। ठीक है, उसके बाद खानदानी पेशा तिबावत का था। मोमिन मसलक से वहाबी और हाफिज कुरान भी थे। ठीक है, और हालांकि घर वालों ने इनका नाम हबीबुल्लाह रखा था, लेकिन मोमिन
شاہ عبد العزیز نے ہی کیا کیا تھا؟ تجویز کیا تھا، ٹھیک ہے۔ مومن کے شاعری کے استاد شاہ نصیر تھے۔ ان کی خصوصیت، مومن کی خصوصیت یہ تھی، شاہ نصیر کی میں سمجھ لیجیے گا، مومن کی خصوصیت یہ تھی کہ مومن کسی دربار سے وابستہ نہ تھے، ریاضی، نجوم، شطرنج اور موسیقی کے ماہر تھے۔ گھر کے کوٹھے سے گرنے سے ان کی موت ہو گئی تھی، گھر کے کوٹھے سے جب گرے تھے 4 مہینے بعد ان کی موت ہوئی تھی، ٹھیک ہے۔ اب دیکھ لیتے ہیں، انہوں نے کل 2 شادیاں کی۔ کتنی شادی کی؟ 2 شادی کی۔ پہلے والے سے ان کا نباہ نہیں ہو پایا تھا، دوسرے والے سے لڑکے بچے ان کے تھے، ٹھیک ہے۔ تو پہلی شادی کب کی تھی؟ 1833 عیسوی میں ایک زمیندار خاندان کی لڑکی سے ہوئی، زمیندار خاندان کی لڑکی سے ہوئی، لیکن نباہ نہ ہوئی اور علیحدگی ہو گئی، یعنی علیحدہ ہو گئے، الگ ہو گئے یہ لوگ۔ کیا 1833 میں پہلی شادی کس کے ساتھ کی تھی؟ زمیندار خاندان میں ایک لڑکی سے کی تھی، اور زیادہ دن تک یہ لوگ ایک ساتھ نہیں رہ پائے تو پھر یہ جدا ہو گئے، ٹھیک ہے۔ مومن کی دوسری شادی خواجہ میر درد کے خاندان میں ہوئی، خواجہ میر درد ہے نا، خواجہ میر درد کے خاندان میں ہوئی۔ اس سے ایک لڑکا احمد نصیر خان اور ایک لڑکی محمدی بیگم باقاعدہ حیات ہیں، یعنی حیات رہے، یعنی وہ اچھی خاصی زندگی پائے، ٹھیک ہے۔ مطلب وہ زندہ رہے، ایسا نہیں ہے کہ فوت ہو گئے تھے، جیسے غالب کے 7 بچے فوت ہو گئے تھے، ویسے ان کے نہیں تھے۔ تو مومن کی جو دوسری والی شادی ہوئی تھی خواجہ میر درد کے خاندان میں ہوئی تھی، ان سے ایک لڑکا اور احمد نصیر جن کا نام تھا، اور ایک لڑکی محمدی بیگم تھیں، ٹھیک ہے۔ معاملہ بندی اور مکر شاعرانہ ان کی غزلوں کا خاص وصف ہے۔ مومن کی غزلوں کا دائرہ حسن و عشق تک محدود ہے، ٹھیک ہے، حسن و عشق تک ہی محدود ہے ان کی دائرہ، اور مومن اپنے مخلص کو نہیں، تخلص ہوگا، تخلص یہاں پر تخلص ہوگا، مخلص نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ مومن اپنے تخلص کو معنی خیز انداز میں استعمال کرتے تھے، مومن اپنے تخلص کو معنی خیز انداز میں استعمال کرتے تھے۔ یہاں مخلص لکھا ہوا ہے، وہ غلط ٹائپ ہو گیا ہے، تخلص رہے گا وہاں پر۔ مومن کی غزلوں میں عشقیہ جذبات کا برملا اظہار رنگینی اور شگفتگی پیدا کرتا ہے۔ تصنیفات ان کی کیا کیا ہیں؟ فارسی اور اردو دونوں زبانوں میں ان کے دیوان موجود ہیں۔ انشاء مومن ان کی فارسی تصنیف ہے، اور مومن کے شاگرد ہیں شیفتہ میر حسن تسکین، میر غلام علی وحشت، اصغر علی خان نسیم۔ امید ہے آپ کو میر کے بارے میں، مومن کے بارے میں سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ایک بار پھر سے دوہرا لیتے ہیں مومن کا نام، اصلی نام محمد مومن خان تھا، تخلص مومن تھا، پیدائش دہلی میں ہوئی تھی، وفات دہلی میں ہوئی تھی۔ 51 سال کی انہوں نے زندگی پائی۔ والد کا نام غلام نبی تھا، اور غلام نبی کے مرشد شاہ عبد العزیز تھے، انہوں نے ہی مومن کا نام تجویز کیا تھا، اور جبکہ گھر والوں نے حبیب اللہ رکھا تھا، اور انہوں نے ہی مومن کے کان میں اذان دی تھی۔ مومن کے شاعرانہ استاد جو تھے، جو شاعری کے استاد تھے، وہ شاہ نصیر تھے۔ ان کی خصوصیت یہ تھی، یعنی مومن کی خصوصیت یہ تھی، یہ کسی بھی دربار سے وابستہ نہیں تھے، ریاضی، نجوم، شطرنج اور موسیقی کے ماہر تھے۔ گھر کے کوٹھے سے گرنے سے ہاتھ پاؤں ٹوٹ جانے کی وجہ سے ان کی موت ہو گئی۔ مومن نے کل 2 شادیاں کی ہیں، پہلی شادی سے نباہ نہیں ہو پایا، دوسری شادی سے 2 لڑکے تھے، ایک احمد نصیر خان، اور دوسری ایک لڑکی تھی محمدی بیگم، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد معاملہ بندی اور مکر شاعرانہ ان کی غزلوں کی خاص وصف ہے۔ مومن کی غزلوں کا دائرہ حسن و عشق تک محدود ہے۔ مومن اپنے تخلص کو معنی خیز انداز میں استعمال کرتے تھے۔ مومن کی غزلوں میں عشقیہ جذبات کا برملا اظہار رنگینی اور شگفتگی پیدا کرتا ہے۔ تصنیفات میں فارسی اور اردو دونوں زبانوں میں ان کے دیوان موجود ہیں۔ انشاء مومن کی فارسی تصنیف ہے۔ مومن کے شاگرد شیفتہ میر حسن تسکین، میر غلام علی وحشت اور اصغر علی خان نسیم ہیں۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب دوسری کی طرف چلتے ہیں۔ محسن کاکوربی، یہ جان لیجیے یہ نعت صرف لکھتے تھے، ٹھیک ہے، یہ نعتیہ قصیدہ بھی لکھے ہوئے ہیں، نعت ہی سے ان کی لائف نعت ہے، ٹھیک ہے۔ تو محسن کاکوربی، اصل نام محمد محسن، تخلص محسن استعمال کرتے تھے، اور پیدائش 1826 کاکوری میں ہوئی تھی، اور اس کی وجہ سے ان کو کاکوربی کہا جانے لگا۔ وفات 1905 میں ہوئی تھی ان کی، اور محسن 1826 کے کاکوری میں پیدا ہوئے اور اپنے وطن کی مناسبت سے کاکوربی کہلائے، ٹھیک ہے، اسی وجہ سے محسن کاکوربی ان کو کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ بچپن میں وہ خواب میں سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوئے تھے۔ اس کے بعد عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسے سرشار ہوئے کہ نعت گوئی ہی
को ही इन्होंने ओढ़ना बिछौना बना लिया। कहने का मतलब ये है कि ये जो जब बचपन में ये छोटे थे तो इनको ख्वाब में हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई थी, ठीक है? तो इसकी वजह से इन्होंने नात को ही अपना मस्कन बना लिया, यानी मस्कन मतलब कि ओढ़ना बिछौना बना लिया कि नात ही तब से ये नात गोई करने लगे, ठीक है? कब कब से? बचपन में इनको सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई थी, ऐसा बताया जाता है, ऐसा यहाँ पर लिखा है, देखिए कहा जाता है, ठीक है? कहा जाता है। इसके बाद मोहसिन काकुरबी उर्दू के पहले बड़े शायर हैं जिन्होंने अपनी शायरी का मौज़ू सिर्फ नात को करार दिया। खुद इनके अल्फाज में है तमन्ना की रहे नात से मेरी खाली, ना मेरा शेर ना कता ना कसीदा ना गज़ल। ठीक है, ये इनका शेर है। इनका कहने का मतलब ये है कि मेरी ज़िंदगी नात से खाली ना रहे, फिर मैं चाहे कसीदा लिखूँ चाहे मर्थिया लिखूँ, मर्थिया सॉरी पर ना मेरा शेर ना मेरा शेर ना कता ना कसीदा ना गज़ल, ये कोई भी चीज़ मेरे नात से खाली ना हो। तो इनकी ज़िंदगी पूरी नात में ही गुज़री है, नात लिखने में गुज़री है। और इनको कहा, इनके बारे में ये कहा जाता है कि जब ये छोटे थे तो इनको हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हो गई थी। इसकी वजह से इन्होंने नात गोई को ही अपना ओढ़ना बिछौना बना लिया, या नात गोई में ही इन्होंने अपना फ्यूचर देखा। ठीक है, तो इनका नाम क्या है? मोहम्मद मोहसिन है, और तखल्लुस मोहसिनी इस्तेमाल करते थे। 1826 काकोरी में पैदा हुए, वफ़ात 1905 में हुई। ठीक है, और तो कुछ खास है नहीं, आगे देखते हैं। मोहसिन के शायरी के उस्ताद अमीर मीनाई हैं, ये आपको याद रखना पड़ेगा। मोहसिन का ताल्लुक दबिस्तान लखनऊ से है। मोहसिन काकोरी ने शेरी सलाहियतों के इजहार के लिए नात गोई का इंतखाब किया, अहम नात गो करार पाए गए। यानी वही बताया कि बचपन से ही ये इन्होंने ख्वाब देख लिया, तो उसके बाद ये नात गोई में अपने आप को देखने लगे और नात गोई का नात गो बन गए। नातिया कसीदा भी तहरीर किया है। इनका लामिया कसीदा बहुत मकबूल हुआ है। सिमत काशी से चला जानिब मथुरा बादल, बर्क के कांधे लाती है सबा गंगा जल। ठीक है, इनका ये शेर है। तो ये हो गए मोहसिन काकूर भी। थोड़ा सा जल्दी चल रहे हैं क्योंकि आपकी मैराथन होने वाली है, DSSB की मैराथन की तैयारी चल रही है, इसी वजह से जल्दी ही आज के क्लास को ख़त्म करना है। हो सकता है कल आपकी क्लास ना हो पाए, या होगी ज़रूर ही, कुछ ना कुछ थोड़ी ही होगी। तो एक चीज़ और बता दीजिए, मैराथन किस दिन आप रखा जाए, किस दिन के लिए आपके रखा जाए? यानी वैसे 4, 5 या 6 तारीख को, इसमें से बता दीजिए। या आप कोई डेट सोच रहे हैं तो आप ज़रूर बता दीजिए कि पूरा कंप्लीट मैराथन, चाहे अब वो 6-7 घंटा का हो, 5-6 घंटा का हो, 3-4 घंटा का हो, जो भी रहेगा वो आपको पूरा सिलेबस एक ही दिन में एक ही क्लास में कवर करा दिया जाएगा। तो इसी की तैयारी पूरी ज़ोरों शोर से चल रही है, जिसमें काम बहुत ज़्यादा चल रहा है। और आप बता दीजिए कब तक आप मैराथन चाहते हैं या किस डेट को चाहते हैं, तो फिर सोचा जाएगा। अगर ज़्यादा बच्चे रहेंगे तो उसी डेट को कर दिया जाएगा। वैसे जल्दी ही मैराथन आ जाए तो ठीक है, 5-6 को, क्योंकि 13 को आप है, 12 तक 11 तक समझ लीजिए आप पढ़ेंगे कायदे से, क्योंकि 12 के बाद बहुत बच्चे इधर उधर के भी होंगे, है ना, जाने का भी होगा आप लोगों को। तो 12 को आप निकलेंगे, 13 को आप पेपर रहेगा, तो 11 तारीख तक आप कायदे से पढ़ेंगे। तो उस चीज़ को आप ध्यान रख के बताइए कि आपको कितना दिन चाहिए मैराथन के लिए। तो जो होगा आपके लिए आप बता दीजिए, फिर मैराथन की तैयारी चल रही है और तेज़ी कर दी जाएगी अगर आपको जल्दी चाहिए। आगे देखते हैं, आगे क्या है, दाग देलवी को देखते हैं, उसके बाद वीडियो को, अच्छा और हैं, ठीक है, दाग देलवी को देखते हैं। असल नाम नवाब मिर्ज़ा ख़ान, और तखल्लुस दाग, पैदाइश 1831 दिल्ली, वफ़ात 1905 हैदराबाद। असल नाम नवाब मिर्ज़ा ख़ान, तखल्लुस दाग, पैदाइश 1831 दिल्ली, वफ़ात 1905 हैदराबाद। 7 साल की उम्र में इनके वालिद का इंतकाल हो गया था। 7 साल की उम्र में इनके वालिद का इंतकाल हो गया था। इनकी तसनीफ़ात क्या-क्या हैं? इनके 4 दीवान, गुलज़ार दाग, महताब दाग, फ़रियाद दाग और यादगार दाग, और एक मसनवी भी इन्होंने लिखी हुई है। दिल्ली की तबाही पर इनका शहर यासूब भी बहुत मशहूर हुआ। और मशहूर शेर इनके क्या हैं? खूब पर्दा है कि चिलमन से लगे बैठे हैं, सांप छिपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। ये हो गए आपके दाग देलवी साहब। उसके बाद अरे भाई, ये तो सर सैयद अहमद खां, इनको पढ़ाने में भी मज़ा आता है और पढ़ने में भी मज़ा आता है। सर सैयद अहमद खां आज आज के टाइम पर भी लोगों की सोच इतने आगे नहीं है जो 100 साल पहले सर सैयद अहमद खां की थी, है ना? तो रिस्पेक्ट दो इनको, सम्मान इनके लिए बेहद बनता है। सर सैयद अहमद खां को पढ़ाने में बहुत अच्छा लगता है और पढ़ने में भी आपको मज़ा आएगा। सर सैयद अहमद खां
असल नाम सर सैयद अहमद खां था। पैदाइश 1817 दिल्ली, वफ़ात 1898 अलीगढ़। वालिद का नाम इनके मीर मुत्तकी था, वालिदा का नाम इनके अजीज़ुन्निसा बेगम था, और नाना का नाम इनके ख्वाजा फरीदुद्दीन था, और दादा का नाम सैयद हादी था, बड़े भाई का नाम सैयद मोहम्मद खान था। ठीक है, क्या क्या नाम हम लोग देखेंगे। असल नाम जो सर सैयद अहमद खां साहब का था वो सैयद अहमद खां था। पैदाइश 1817 दिल्ली, वफ़ात 1898 अलीगढ़। वालिद का नाम मीर मुत्तकी, वालिदा का नाम अजीज़ुन्निसा बेगम अजीज़ुन्निसा बेगम, नाना का नाम ख्वाजा फरीदुद्दीन, और दादा का नाम सैयद हादी, बड़े भाई का नाम सैयद मोहम्मद खान। और अब आगे देखते हैं इनका ये नाम आप ध्यान रख लीजिएगा, आपके लिए ज़रूरी होने वाले हैं। सर सैयद के वालिद का इंतकाल 1838 में हुआ। इस वक्त सर सैयद 21 साल के थे। वालिद का जब इंतकाल हुआ तो ये 21 साल के थे। ठीक है, 21 ईयर्स ओल्ड थे ये, तो 21 साल के थे। सर सैयद ने इस्लामी तालीम मौलवी फैजुल हसन, मौलवी नवादिश अली और मौलाना मखसूसुल्लाह से हासिल की। किससे किससे इस्लामी तालीम हासिल की? सर सैयद ने इस्लामी तालीम मौलवी फैजुल हसन, मौलवी नवादिश अली और मौलाना मखसूसुल्लाह खान से मखसूसुल्लाह से हासिल की। सर सैयद अहमद खां के अहद में मजमून निगारी, इंशाइया निगारी, नावल निगारी, सवाने निगारी, तारीख निगारी और तहकीक निगारी का बाकायदा आगाज़ हुआ। किस चीज़ का? मजमून निगारी, इंशाइया निगारी, नावल निगारी, सवाने निगारी, तारीख निगारी और तहकीक निगारी का बाकायदा आगाज़ कब हुआ? सर सैयद अहमद खां के दौर में। मजमून निगारी और इंशाइया निगारी का आगाज़ सर सैयद से ही होता है। जो मजमून निगारी है और इंशाइया निगारी है, ये इसका आगाज़ तो सर सैयद अहमद खां ही करते हैं। ठीक है, सर सैयद के मज़ामीन क्या हैं? उम्मीद की खुशी, गुजरा हुआ ज़माना और बहस व तकरार और खुशामद में इंशाइया का अंदाज़ मिलता है। गाज़ीपुर में साइंटिफिक सोसाइटी के नाम से इन्होंने 1862 में एक अंजुमन बनाई। सर सैयद ने 1869 में ये इंग्लिस्तान चले गए, यानी बाहर चले गए पढ़ने के लिए, और 1.5 बरस तक क़याम किए रहे, यानी लगभग 18 महीने तक ये इंग्लिस्तान में रहे, और वापसी के बाद रिसाला तहज़ीबुल अखलाक जारी किया। सर सैयद अहमद खान ने 1875 में एक स्कूल कायम किया, और यही स्कूल 1878 में मोहम्मडन एंग्लो कॉलेज बना, और उसके बाद क्या हो गया, 1920 में यही कॉलेज अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से प्रसिद्ध हुआ या फेमस हुआ। ठीक है, उसके बाद सर सैयद अहमद खान को, एक मिनट, जी, तो हमने क्या देखा? सर सैयद अहमद खां के मज़ामीन क्या हैं? उम्मीद की खुशी, गुजरा हुआ ज़माना, बहस व तकरार और खुशामद में इंशाइया का अंदाज़ मिलता है। गाज़ीपुर में इन्होंने साइंटिफिक सोसाइटी का नाम से 1862 में एक अंजुमन बनाई, और सर सैयद ने 1869 में इंग्लिस्तान चले गए। 1.5 बरस तक यानी 18 महीने तक वहाँ पर रहे, और वापसी के बाद रिसाला तहज़ीबुल अखलाक जारी किया। सर सैयद अहमद खान ने 1875 में एक स्कूल कायम किया। 1878 में मोहम्मडन एंग्लो पब्लिक स्कूल हो गया, और 1920 में यही अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी हो गया। सर सैयद अहमद खां को 1878 में सर का खिताब मिला। जो इनका नाम सैयद अहमद खां है, हम लोग पढ़े हैं ना, असल नाम सैयद अहमद खान था, लेकिन ये जो सर का खिताब मिला है ये 1878 में ही मिला है। तसनीफ़ात इनके हैं आसारुस सनादीद, असबाब बगावत हिंद और सरकशी ज़िला बिजनौर, इनकी ख़ास तसानीफ़ हैं। उसके बाद क्या है, इस सर सैयद की पैदाइश पर हाली ने मुसद्दस मजजुस्सलाम लिखा, जो बहुत मकबूल हुई। ठीक है, तो हमने क्या देखा आज की वीडियो में? सर सैयद अहमद खां के लिए सर सैयद अहमद खां असल नाम, जो अहम पॉइंट थे वो आपको कराया गया है। बाकी सर सैयद अहमद खां को पढ़ने बैठो तो फिर रात गुजर जाएगी, ख़त्म नहीं होने वाला है। लेकिन सर सैयद अहमद खां के जो अहम पॉइंट आपके लिए थे वो यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। असल नाम आपका आप याद रखिए, सैयद अहमद खां, पैदाइश 1817 दिल्ली, वफ़ात 1898 अलीगढ़। वालिद का नाम मीर मुत्तकी, वालिदा का नाम अजीज़ुन्निसा बेगम, नाना का नाम ख्वाजा फरीदुद्दीन और दादा का नाम सैयद हादी, बड़े भाई का नाम सैयद मोहम्मद खान। सर सैयद अहमद खां के वालिद का इंतकाल 1838 में हुआ, तब ये 21 साल के थे। सर सैयद ने इस्लामी तालीम मौलवी फैजुल हसन, मौलवी नवादिश अली और मौलाना मखसूसुल्लाह से हासिल की। सर सैयद अहमद खां के अहद में मजमून निगारी, इंशाइया निगारी, नावल निगारी, सवाने निगारी, तारीख निगारी और तहकीक निगारी का बाकायदा आगाज़ हो गया था।
اور جو مضمون نگاری اور انشائیہ نگاری انہوں نے ہی سر سید احمد سے ہی ہوتا ہے۔ ان کے مضامین ہیں امید کی خوشی، گزرا ہوا زمانہ، بحث و تکرار اور خوش آمد میں انشائیہ کا انداز بھی ملتا ہے۔ غازی پور میں سائنٹیفک سوسائٹی کے نام سے 1862 میں ایک انجمن بنائی۔ سر سید 1869 میں انگلستان چلے گئے اور 1.5 سال کے بعد آئے وہاں سے، اور آتے ہی تہذیب الاخلاق رسالہ جاری کیا، اور ان کو 1878 میں سر کا خطاب ملا۔ ان کے تصانیف یہ سب ہیں، آپ دیکھ لیجئے گا۔ ان کی تصانیف جو اہم ہیں یہ آثار و سنادید ہیں، اسباب بغاوت ہند ہے اور شرکت دلہ بجنور کی ان کی خاص تصانیف میں شامل ہیں۔ اب اگلا دیکھ لیتے ہیں سر سید کے اقوال کیا کیا ہیں، اور اس کے بعد لوگوں نے ان کے اوپر کیا کہا ہے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ فلسفہ ہماری دائیں ہاتھ میں ہوگا۔ یہ سر سید احمد خان نے لوگوں کے لیے کہا ہے کہ جو فلسفہ ہے وہ ہمارے دائیں ہاتھ میں ہوگا، نیچرل سائنس ہمارے بائیں ہاتھ میں، اور کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا تاج ہمارے سر پر۔ یہ انہوں نے ہم لوگوں کے لیے، سماج کے لیے کیا ہو۔ اسی وجہ سے ان کو شروع کرنے سے ہی پہلے آپ کو بتا دیے کہ یہ ایک ایسی شخصیت ہیں جو ایسی سوچ کے لوگ، آج اتنا ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے، اتنا ایجوکیشن آگے بڑھ چکا ہے، پھر بھی ان کے جیسے لوگ ابھی شاید اس صدی میں تو نہیں پیدا ہوں گے۔ جتنی ان کی سوچ آگے تھی، یا جتنے ان کی ہمت تھی اپنے قوم کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، اپنے سماج کے لیے، اتنی بہت مشکل ہے کہ اس ایرا میں، یعنی اس صدی میں، 21ویں صدی میں کوئی اب سر سید احمد خان کے جیسا پیدا ہو، بہت مشکل ہے۔ تو فلسفہ ہماری دائیں ہاتھ میں ہوگا، نیچرل سائنس ہمارے بائیں ہاتھ میں، اور کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ ہمارے سر پر، اس کا تاج ہمارے سر پر ہوگا۔ ایسا یہ تب کہتے تھے، یعنی کب کہتے تھے؟ یہ 1800 کی بات ہے، یعنی 19ویں صدی کی بات ہے، اور ہم لوگ 21ویں صدی میں جی رہے ہیں، اور 21ویں صدی کے لوگ بھی ابھی بہت پچھڑے ہوئے ہیں، لیکن 19ویں صدی کے ایک ایسے انسان تھے جو اتنے آگے تھے اور لوگوں کے بارے میں، اپنی قوم کے بارے میں اتنا سوچتے تھے۔ یہ ہے سر سید احمد خان۔ میر امن کو اردو نثر میں وہی مرتبہ حاصل ہے جو میر تقی میر کو شاعری میں حاصل ہے۔ یہ ایسا سر سید احمد خان نے میر امن کے لیے کہا ہے۔ اور سر سید احمد خان کے مختلف آراء و خیالات، مطلب لوگوں نے ان کے بارے میں کیا کہا ہے، تو لوگوں نے کہا سر سید نے آورد اور تصنع سے بچنے کے لیے گرامر کی بھی پرواہ نہ کی، ایسا حالی نے کہا ہے۔ حالی نے ایک آدھ دو چیزیں اور کہی ہیں۔ حالی نے اردو نثر کا مورث اعلیٰ سر سید احمد خان کو قرار دیا ہے۔ بعض لوگ سر سید کو اخوان شیاطین کا نمائندہ کہتے ہیں۔ اردو انشاء پردازی کے مجدد اور امام سر سید ہیں شبلی۔ مجدد میں ہوتا ہے ایجاد کرنے والے۔ پنجاب کے مسلمان سر سید کے منادی پر اس طرح دوڑے جیسے پیاسا پانی کے لیے، ایسا حالی نے ان کے بارے میں کہا۔ یہ بہت زیادہ آپ کے لیے اہم نہیں ہے، یہ کہ ان کے قول کیا ہے، ہو سکتا ہے پوچھ بھی سکتا ہے، لیکن بہت زیادہ اہم نہیں ہے۔ سر سید کہاں کا یہ قول اہم، یہ دونوں آپ یاد رکھیے، باقی یہ بہت زیادہ اہم نہیں ہے، بس مینشن کر دیا گیا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ سے پوچھ بھی سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے نا، تو اس وجہ سے وہاں پر بیان کر دیا گیا ہے۔ محمد حسین آزاد کو پڑھنے کے بعد ویڈیو کو ایک اور ہے نذیر احمد، ہے نا، تو نذیر احمد کو پڑھ کر اس کے بعد ویڈیو ختم کرتے ہیں۔ محمد حسین آزاد، پیدائش 1830 دہلی، وفات 1910۔ مولانا محمد حسین آزاد کے والد کا نام مولوی محمد باقر تھا۔ اردو کا پہلا اخبار دہلی اردو اخبار نکالے تھے یہی جو محمد باقر صاحب تھے، ٹھیک ہے۔ مولوی محمد باقر ہندوستان کے پہلے صحافی تھے جنہیں انگریزوں نے بغاوت کے جرم میں گولی مار دی تھی، ہے نا، اس کی وجہ سے۔ اس کے بعد مولانا محمد حسین آزاد کو ان کے والد نے تعلیم و تربیت کے لیے ذوق کے حوالے کر دیا تھا، وہی والے ذوق، ابراہیم ذوق والے، ہے نا، کل کی کلاس میں ہم نے پڑھا تھا، ذوق کے شاگرد میں یہ آتے ہیں۔ اس کے بعد مولانا محمد حسین آزاد اردو کے بڑے انشا پرداز تھے۔ مولانا محمد حسین آزاد اردو کے بڑے انشا پرداز تھے، اور تصنیفات ان کے آب حیات 1881۔ مولانا محمد حسین آزاد کا شاہکار ہے کون؟ آب حیات، اور آب حیات اردو زبان اور شاعری کی پہلی تاریخ بھی ہے، اور
नीरंग ख्याल, दरबार अकबरी और सुखनदान फ़ारस इनकी अहम तसानीफ़ हैं। खतूत का मजमूआ मकतूबात आरज़ू है, 1907 में ये शाये हुआ। और अलक़ाब व ख़िताब इनके क्या हैं, मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद 1887 में शम्सुल उलमा का खिताब इनको मिला था। बच्चों के लिए इन्होंने नज़्में लिखी थी और सबसे पहले अपने बच्चों के लिए लिखी थी, है इम्तिहान, सर पर खड़ा, शब सरमा, शब अब्र और इस्लाम इस्लाम अलीक जैसा चाहो वैसा समझो, उच्च जैसे चाहो समझ लो, है ना। और सबसे पहले इन्होंने अपने लड़कों के लिए लिखी थी। नसरी मज़ामीन, नसीहत का किरण फूल, आईना से है धोबी, अ, धोबी कपड़ा धो रहा है लड़का, मदरसे जाता है सुबह की हवा खूरी, मुर्ग और गिलहरी वगैरह बहुत मशहूर हैं, जिन जो इन्होंने तलबा के लिए कसिस हिंद तारीखी कहानियाँ भी मुरतब की हुई हैं। ठीक है, ये हो गए आपके मोहम्मद हुसैन आज़ाद। अभी एक बार और पढ़कर फिर रिवीजन कर ले रहे हैं। नज़ीर अहमद को देख लेते हैं। असल नाम नज़ीर अहमद, पैदाइश 1836 बिजनौर और वफ़ात 1912। ठीक है। नज़ीर अहमद 1863 में डिप्टी कलेक्टर के ओहदे पर फायज हुए, इसी वजह से इनको डिप्टी नज़ीर अहमद कहा जाने लगा। कब ये फायज हुए? 1863 ईस्वी में। 1836 में पैदा हुए थे, इसी को उल्टा कर देंगे तो इसी में आपको ये मिल जाएगा कि कलेक्टर के ओहदे पर फायज हुए थे। 1836 है ये, 1836, तो इसी को तीन तीन को इधर कर दो ऐसे, 1863 में कलेक्टर बने, बस याद करने की ज़रूरत नहीं। नावल निगार का बाकायदा आगाज़ अपनी नज़ीर अहमद ने किया, डिप्टी नज़ीर अहमद ने किया। नावल निगारी का बाकायदा आगाज़ डिप्टी नज़ीर अहमद ने किया, और उर्दू के पहले नावल निगार भी इनको डिप्टी नज़ीर अहमद को कहा जाता है। इन्होंने ही नावल का आगाज़ किया था। नावल की शुरुआत किसने की? तो डिप्टी नज़ीर अहमद ने की। ठीक है। इन्होंने पहला नावल अपने बच्चों के लिए लिखा और 1897 में इनको शमसुल उलमा का खिताब मिला। ठीक है। नज़ीर अहमद का पहला नावल मिरातुल उरूस है। नज़ीर अहमद के तमाम नावल मकसदी और इस्लाही हैं। नज़ीर अहमद का पहला नावल मिरातुल उरूस है। नज़ीर अहमद के तमाम नावल मकसदी और इस्लाही हैं। प्रोफेसर आले अहमद सरवर का कहना है कि प्रोफेसर आले अहमद सरूर भी बहुत लोग पढ़ते हैं, तो प्रोफेसर आले अहमद सरूर का कहना है कि नज़ीर अहमद के किरदार या तो शैतान होते हैं या फिर फरिश्ते होते हैं, इंसान नहीं होते हैं। ऐसा किसने कहा है? प्रोफेसर आले अहमद सरूर का कहना है कि नज़ीर अहमद के जो किरदार होते हैं या तो बहुत खतरनाक वाले होंगे यानी शैतान होंगे, या तो बहुत अच्छे होंगे या फिर फरिश्ते होंगे, इंसान के किरदार इनके नहीं होते हैं। ऐसा प्रोफेसर आले अहमद सरूर का कहना है। उसके बाद क्या है? तसनीफ़ात इनके अहम नावल हैं मरातुल उरूस 1869 में, बनातुन नास 1873 में और तबतुन नसू 1877 में शाये हुआ। रुवाया सादिका इब्नुल वक्त 1888 में, अय्यामी और अफसाना और फसाना मुब्तिला है। मजहबी तसनीफ़ क्या है? हुकूक अल हुकूक और फ़राइज़। इनके मजहबी क्या है? मजहबी तसनीफ़ हुकूक व फ़राइज़ ऐसे पढ़ सकते हो, या अल हुकूक वल फ़राइज़। ठीक है, हुकूक व फ़राइज़। मखतूत का मजमूआ ये मोइज़ा हसना अपने फ़र्जंद मौलवी बशीरुद्दीन को उनकी तालीम के ज़माने में लिखे थे, और तर्जुमा इंडियन पीनल कोड का उर्दू तर्जुमा ताज़ीरात हिंद के नाम से किया। इन्होंने कुरान का भी तर्जुमा किया हुआ है, यानी डिप्टी नज़ीर अहमद साहब ने कुरान का भी तर्जुमा किया हुआ है। ठीक है। अब चले जाते हैं, एक बार रिवीजन करके इस क्लास को ख़त्म करते हैं यहीं पर। मोमिन का नाम मोमिन था, तखल्लुस मोमिन इस्तेमाल करते थे। पैदाइश दहली, वफ़ात दहली, 1801 में पैदा हुए, 52 में इंतकाल हो गया, यानी 51 साल की उम्र ये पाए हुए। वालिद का नाम ग़ुलाम नबी था। इन्हीं के जो मुर्शिद थे अब्दुल अज़ीज़ थे, इन्होंने ही मोमिन के पैदाइश पर इनके कान में अजान दी थी और इनका मोमिन नाम तजवीज़ किया था, हालांकि घर वालों ने हबीबुल्लाह रखा हुआ था। मोमिन के शायरी के उस्ताद शाह नसीर थे, और मोमिन की खसूसियत ये थी कि वो किसी दरबार से वाबस्ता न थे। रियाजी, नजूम, शतरंज और मौसीकी के माहिर थे। घर के कोठे के गिरने के बाद 4 महीना के इनकी वफात हो गई थी। पहली शादी इन्होंने 1833 में की थी, जिनसे निबाह नहीं हो सका। दूसरी वाली शादी के 2 लड़के थे, लड़का अहमद नसीर खान और लड़की मोहम्मदी बेगम थी।
معاملہ بندی اور مکر شاعرانہ ان کی غزلوں کی خاص وصف ہیں، اور مومن اپنے تخلص کو معنی خیز انداز میں استعمال کرتے تھے۔ مومن کی غزلوں میں عشق یا جذبات کا برآمدہ اظہار رنگینی اور شگفتگی پیدا کرتا ہے، اور ان کی غزلوں کا دائرہ صرف حسن و عشق تک ہی محدود ہے۔ اور مومن کے شاگرد میں شیفتہ، میر حسن تسکین، میر غلام علی وحشت اور اصغر علی خان نسیم ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کس کو دیکھیں، محسن کاکروی کو دیکھو، ان کی زندگی نعت ہے، اور یہ نعت ہی لکھتے تھے، اور کہا ان کے بارے میں ایسا کہا جاتا ہے کہ جب یہ چھوٹے تھے، بچپنا تھا، تو یہ حضور کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ان کو زیارت ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے یہ نعت گوئی میں ان کو انٹرسٹ پیدا ہو گیا، اور تب سے یہ نعت گوئی کرنے لگے، ٹھیک ہے۔ داغ دہلوی کے بارے میں ہے، نواب مرزا خان ان کا نام تھا، تخلص داغ تھا، پیدائش 1831 اور وفات 1905، حیدرآباد اور پیدائش دہلی۔ 7 سال کی عمر میں ان کے والد کا انتقال ہو گیا تھا۔ تصنیفات ان کے 4 دیوان ہیں، گلزار داغ، مہتاب داغ، فریاد داغ، یادگار داغ، اور ان کی دہلی کی بربادی پہ انہوں نے شہر آسوب بھی لکھے ہوئے۔ سر سید احمد خان کا کیا ہی کہنا۔ سر سید احمد خان پیدائش 1817 دہلی، وفات 1898 علی گڑھ۔ والد کا نام میر متقی، والدہ کا نام عزیز النشاء، اور نانا کا نام خواجہ فرید الدین، و دادا کا نام سید ہادی، بڑے بھائی کا نام سید محمد خان۔ سر سید کے والد کا انتقال جب ہوا تھا 1838 میں، تو یہ 21 سال کے تھے۔ سر سید نے اسلامی تعلیم مولوی فیض الحسن، مولوی نوازش علی، مولانا مخصوص اللہ سے حاصل کی۔ سر سید احمد خان کے عہد میں مضمون نگاری، انشائیہ نگاری، ناول نگاری، سوانح نگاری، تاریخ نگاری اور تحقیق نگاری کا باقاعدہ آغاز ہو گیا تھا، جبکہ مضمون نگاری اور انشائیہ نگاری سر سید احمد خان ہی شروع کیے تھے۔ سر سید احمد خان 1869 میں انگلستان چلے گئے۔ 18 مہینہ کے بعد آئے، تہذیب الاخلاق کا رسالہ انہوں نے جاری کیا، اور 1875 میں انہوں نے ایک اسکول قائم کیا۔ اس کے بعد وہ محمدن کالج بنا، اور محمدن کالج سے پھر وہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی بنا، جس پر آج لوگ ناز کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ان کو 1878 میں سر کا خطاب ملا۔ اقوال ان کے یہ تھے کہ فلسفہ ہمارے دائیں ہاتھ میں ہوگا، نیچرل سائنس ہمارے بائیں ہاتھ میں، اور کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا تاج ہمارے سر پر ہوگا، ایسا انہوں نے کہا ہے۔ اور دوسری بات انہوں نے یہ کہی ہے کہ میر امن کو اردو نثر میں وہی مرتبہ حاصل ہے جو میر تقی میر کو شاعری میں حاصل ہے، ٹھیک ہے۔ محمد حسین آزاد نے کا نام پیدائش 1830 میں ہوئی تھی، دہلی، وفات 1910۔ مولانا آزاد کے والد مولوی محمد باقر تھے، اردو کا پہلا اخبار دہلی اردو اخبار نکالا۔ مولوی محمد باقر ہندوستان کے پہلے صحافی تھے جنہیں انگریزوں نے بغاوت کے جرموں میں گولی مار دی تھی۔ مولانا محمد حسین آزاد کو ان کے والد نے تعلیم و تربیت کے لیے ذوق صاحب کے حوالے کر دیا تھا، اور محمد حسین آزاد نے آب حیات لکھی، جو ان کی آزاد شاہ کا کارنامہ بہت مقبول ہوئے۔ ان کے آب حیات اردو زبان اور شاعری کی پہلی تاریخ ہے۔ اور اس کے بعد کیا ہے، بچوں کے لیے بھی انہوں نے نظمیں لکھی ہیں۔ القاب و خطابات، مولانا محمد حسین آزاد کو 1887 میں شمس العلماء کا خطاب ملا۔ بچوں کے لیے کافی انہوں نے نظمیں لکھی ہوئی ہیں، اور ہے امتحان سر پر کھڑا، شب سرما شب ابر، اسلام علی جیسا چاہو سمجھ لو، ایسی کئی نظمیں انہوں نے لکھی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھتے ہیں نذیر احمد کے بارے میں دیکھ لیا۔ اصل نام نذیر احمد، یہ 1836 میں پیدا ہوئے، اور 36 کو الٹا کر دے رہے ہیں تو 63 میں ان کو ڈپٹی کلیکٹر کا عہدہ ملا، اور 1912 میں ان کا دیہانت ہوا، یعنی وفات ہوئی۔ اور ناول نگاری کا باقاعدہ آغاز انہوں نے ہی شروع کیا تھا۔ اردو کے پہلے ناول نگار ڈپٹی نذیر احمد ہی مانے جاتے ہیں، اور پہلا ناول اپنے بچوں کے لیے ہی لکھا تھا۔ 1897 میں ان کو شمس العلماء کا خطاب ملا تھا۔ نذیر احمد کا پہلا ناول میرات العروس ہے۔ نذیر احمد کے تمام ناول مقصدی اور اصلاحی ہیں۔ پروفیسر علی احمد سرور کا کہنا ہے کہ نذیر احمد کے کردار یا تو شیطان ہوتے ہیں یا تو فرشتے ہوتے ہیں، انسان نہیں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ویڈیو کیسی لگی ضرور بتائیے گا، اور کچھ کہنا چاہتے ہیں آپ، رائے دینا چاہتے ہیں، تو کمنٹ باکس آپ کے لیے کھلا ہوا ہے۔ اور فری نوٹس کے لیے آپ نیچے ڈسکرپشن باکس میں لنک دیا گیا ہے، اس پر جا سکتے ہیں، یہ فری نوٹس آپ وہاں سے حاصل کر سکتے ہیں۔ پھر ملتے ہیں کسی اور کلاس میں۔ اور ایک چیز اور جو آپ سے بولا گیا تھا میراتھن کے لیے، میراتھن کب تک رکھا جائے تو یہ بتا دیجیے، کام اسی پر چل رہا ہے، اسی وجہ سے آپ کی کلاس کیا ہو رہی ہے، آ نہیں پا رہی ہے، یا لیٹ ٹائم ٹو ٹائم نہیں آ پا رہی ہے، جبکہ صبح کا آپ کا ٹائم ہے 11 بجے کا، لیکن شام ہو گئی ہے، ابھی تک آپ کی ویڈیو اپلوڈ نہیں ہو پائی ہے۔ تو اسی میراتھن پر کام چل رہا ہے، اور بتائیے کب تک چاہیے، اس کے اکارڈنگ پھر اور جلدی کام پورا کر دیا جائے۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک شاد رہیے، آباد رہیے، خوش رہیے، زندہ باد رہیے۔ خدا حافظ۔